बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू है कि कुत्ते की पैदाइश कैसे और क्यों हुई, कुत्ते को नजस क्यों करार दिया गया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में कुत्ता रखने से क्यों मना किया। जिस घर में कुत्ता हो उस घर में फरिश्ते क्यों नहीं दाखिल होते। कुत्ते में वो कौन सी 10 सिफात पाई जाती है जिनमें से कोई एक सिर्फ इंसान अपना ले तो वो वली बन जाए। दुनिया में कुत्तों की कितनी किस्में पाई जाती हैं। नाज़रीन, कुत्ता ना सिर्फ ज़माना कदीम से इंसान का बेहतरीन साथी समझा जाता है बल्कि कुत्तों का शुमार दुनिया में सबसे ज़्यादा पाले जाने वाले पालतू जानवरों में होता है। कुत्ते की पैदाइश से मुतालिक कदीम तारीख और सफ़ियों में 2 हकायात मौजूद हैं। पहली रवायत के मुताबिक कुत्ते की पैदाइश से मुतालिक इमाम अब्दुर्रहमान अल-सफूरी में अपनी किताब नज़्ज़ातुल मुजालिस में फरमाया है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाई और तमाम फरिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उस वक्त शैतान यानी इब्लीस जो कि फरिश्तों का सरदार था, उसने ना सिर्फ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया बल्कि उस वक्त उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले पर थूक दिया था जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर जाकर गिरा था, जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट से इस थूक वाली मिट्टी को हटा दो। इस मिट्टी के हटने से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर एक सुराख बन गया था जो कि आज भी नाफ की सूरत में हर इंसान के पेट पर मौजूद है। नाजरीन, उसके बाद पेट वाली मिट्टी से कुत्ते को बनाया गया था। नाजरीन, ये वाक़या इमाम सफूरी ने बिला किसी सनद जिक्र किया है और कुरान या हदीस में इसका जिक्र मौजूद नहीं, लिहाजा इसको मातबर नहीं कहा जा सकता। दूसरी हकायत नूरुल मुबीन नाम की किताब में मौजूद है जिसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि कुत्तों को क्यों पैदा किया गया और इंसान को इसे अपने घर में रखने से क्यों मना किया गया है। तो इसके जवाब में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा सलाम अल्लाह को अल्लाह ताला ने ज़मीन पर भेजा था तो वो दोनों उस वक्त खौफ से एक परिंदे की मानिद कांप रहे थे। नाजरीन, तो उस वक्त शैतान दुनिया के दिग्गर दरिंदों के पास गया था और इनसे कहा कि तुम लोग आकर इन मासूम परिंदों जैसे कमज़ोर लोगों को खा लो। दरिंदों को पुकारते हुए शैतान के मुंह से कुफ जारी हो गई थी और इस थूक से कुत्ते को तख्लीक किया गया है। यही कुत्ते इसके बाद इंसानों और इन दरिंदों के बीच अल्लाह ताला के हुक्म से आ गए थे और इन्होंने इंसानों को बचा लिया था। नाजरीन, बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 3227 और मुस्लिम शरीफ, सुनन अबू दाऊद, मुस्तद अहमद समेत दीगर अहादीस की कुतुब में उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ये रवायत बयान की जाती है कि एक बार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए तो गमगीन और खामोश थे। मैंने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या बात है, आपकी कैफियत बदली बदली है। आपने फरमाया, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रात आने का वादा किया था पर वो नहीं आए। पूरा दिन इसी तरह गुजरा। फिर आपको याद आया कि हमारे बिछोने के नीचे एक कुत्ते का बच्चा है जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे निकालने को कहा और अपने दस्ते मुबारक से इस जगह पानी छिड़क दिया। अगली रात हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और कहा, हम इस घर में दाखिल नहीं होते हैं जहाँ कुत्ता हो या तस्वीर हो। जबकि एक और हदीस का खुलासा कुछ यूँ है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हिफाजत और शिकार की गर्ज के अलावा
کتا پالتا ہے تو ہر روز اس کے اجر میں سے 2 قرات کم کیا جاتا ہے۔ اس حدیث میں اجر گھٹ جانے کی جو بات ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بلا ضرورت کتے کو پالنا مکروہ تحریمی ہے، اور مکروہ تحریمی کی وجہ سے اس گھر میں رحمت کا فرشتہ داخل نہیں ہوتا۔ ناظرین، کتا ایک نجس جانور ہے جو مردار کھاتا ہے۔ کتے کے سامنے اگر تازہ اور بدبودار گوشت رکھا جائے تو یہ بدبودار گوشت کو ترجیح دیتا ہے اور اپنی قے کو بھی دوبارہ چاٹ لیتا ہے۔ ناظرین، اسی لیے فرشتے پاکیزہ مخلوق ہیں اور وہ ہر اس مقام پر نہیں جاتے جہاں نجس ہو۔ ناظرین، ایک طرف تو کتے میں وفاداری کا گن پایا جاتا ہے اور دوسری طرف یہ اپنی ہی نسل کا دشمن بھی ہوتا ہے۔ حدیث شریف کے مطابق کتے کے جھوٹے برتن کو 7 دفعہ دھونے اور 1 دفعہ مانجنے کا حکم دیا گیا ہے، حتیٰ کہ نجس برتن کو 3 دفعہ دھونے سے ناپاکی دور ہو جاتی ہے۔ جدید سائنس بھی اس بات کو مان چکی ہے کہ کتے کے لعاب میں انتہائی خطرناک جراثیم پائے جاتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہوتے ہیں۔ ناظرین، حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ کتے کے اندر 10 صفات ہیں، اگر ان میں سے ایک صفت بھی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو وہ ولی بن سکتا ہے۔ نمبر 1، کتے کے اندر قناعت ہوتی ہے، جو مل جائے اسی پر قناعت کر لیتا ہے اور راضی ہو جاتا ہے، یہ قانعین یا صابرین کی علامت ہے۔ نمبر 2، کتا اکثر بھوکا رہتا ہے، یہ صالحین کی علامت ہے۔ نمبر 3، دوسرا کتا اس پر زور کی وجہ سے غالب آ جائے تو یہ اپنی جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ چلا جاتا ہے، یہ راضین کی علامت ہے۔ نمبر 4، کتے کا مالک اگر اس کو مارے تو وہ اپنے مالک کو چھوڑ کر نہیں جاتا، یہ صادقین کی علامت ہے۔ نمبر 5، اگر کتے کا مالک بیٹھا کھانا کھا رہا ہو تو یہ باوجود طاقت اور قوت کے اس سے کھانا نہیں چھینتا، یہ مساکین کی علامت ہے۔ نمبر 6، جب مالک اپنے گھر میں ہو تو یہ دور جوتوں کے پاس جا کر بیٹھ جاتا ہے، یہ ادنیٰ جگہ پر راضی ہو جاتا ہے، یہ متوازین کی علامت ہے۔ نمبر 7، دنیا میں رہنے کے لیے اس کا کوئی اپنا گھر نہیں ہوتا، یہ متوکلین کی علامت ہے۔ نمبر 8، رات کو یہ کم سوتا ہے، یہ محبین کی علامت ہے۔ نمبر 9، اگر اس کا مالک اس کو مارے تو یہ تھوڑی دیر کے لیے دور چلا جاتا ہے، اور اگر اس کا مالک اس کو دوبارہ روٹی ڈالے تو یہ دوبارہ آ کر کھا لیتا ہے، اس سے ناراض نہیں ہوتا، یہ خاشعین کی علامت ہے۔ نمبر 10، جب یہ مرتا ہے تو اس کی کوئی میراث نہیں ہوتی، یہ زاہدین کی علامت ہے۔ ناظرین، یہ تمام علامتیں حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے۔ ناظرین، اس وقت دنیا میں کتوں کی 400 نسلیں موجود تھیں اور ایک اندازے کے مطابق 40 کروڑ سے زائد کتے موجود ہیں، اور ان میں سے زیادہ تر جدید ہیں جن کو مختلف طریقوں سے پیدا کیا گیا ہے۔ ناظرین، جو لوگ اپنے گھروں میں کتے پالتے ہیں وہ روزانہ اپنی نیکیوں میں کمی کر رہے ہیں، بلکہ ان کے گھروں میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ ناظرین، اگر آج آپ کو ہمارا پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔